से गुजर रहा हूँ। हाँ, एक बच्ची का एक दिन फोन आया, वो कहने लगी मौलाना दुआ कर दे कि अल्लाह इतना दे दे कि मेरा अपना घर बन जाए। सुनना बहुत गौर से भाइयों, तुम भी सुनना। लोग कहते हैं नहीं नहीं मैं सगा भाई हूँ उसका, मैं पूरी जिंदगी ख्याल करूंगा। सुनो, भाई का बहन का फोन और अभी जिंदा है सब, कोई दूर की बात नहीं है। सुने, कहने लगी मौलाना दुआ करना हजरत जी कि मेरा अपना घर बन जाए। मैंने कहा अल्लाह बेहतर करे, इंतजाम करे। और उसके बाद कहने लगी मैं एक बात आपसे कह सकती हूँ। मैंने कहा कहो बहन। रोने लगी। उसने कहा कोई दुआ ऐसी भी कर देना कि मेरे बाप और मेरे भाई बस मुझे अपनी बेटी और अपनी बहन समझने लगे। मैंने कहा बात क्या है? उसने कहा 11 साल हो गए मेरे निकाह को, मेरे बाप ने 11 साल पहले मेरा निकाह किया था और आज तक कभी मेरे बाप का खैरियत पूछने तक फोन नहीं आया। लोग कहते हैं बारिश नहीं हो रही। कहां से होगी बारिश? जिस जमीन पे बेबस के आंसू गिरते हैं उस जमीन पे पानी नहीं गिरा करता है। हाँ, उसने कहा मेरे बाप का फोन तक नहीं आया। उसने कहा 2 मरतबा घर गई हूं, एक माँ की मौत पे घर गई थी, एक भाई की मौत पे घर गई। और उसमें भी उसने ये कहा जितने दिन मैं अपने घर पे गई ना, मैंने अपना राशन खरीद के अपने बच्चों को पका के खाना खिलाया। कहने लगी मेरे बच्चे मुझसे पूछते माँ दुनिया में सबके रिश्तेदार होते हैं, क्या हमारा कोई रिश्तेदार नहीं? दुनिया में सबके अपने होते हैं। 11 साल एक घर में घुटते हुए हो गए, कभी किसी ने हमें बुलाया तक नहीं। ये कहते कहते वो बेटी रोने लगी। भाई मैं क्या जवाब देता उसे? मैंने कहा बाप नहीं, उसने कहा है। कहा भाई का भाई भी है। मैंने कहा गरीब है? कहा नहीं जमींदार हैं। मैंने कहा फिर ऐसा क्यों कर रहे हैं? कहा मैं नहीं जानती और मुझे बता। मैंने कहा कभी तूने अपने भाइयों से हक नहीं मांगा? उसने कहा मैंने अपने बच्चों के लिए एक वक्त का खाना मांगा तो हमारी भाभी ने हमारा हाथ पकड़ के घर से निकाल दिया। कहा मौलाना जिस दिन से ससुराल आई हूँ, बाप ने पीछा छुटाने के लिए 15 साल की उम्र में निकाह किया था। जिस वक्त निकाह किया उस दिन मेरे बाप गरीब थे, आज अमीर हो गए हैं, पैसे वाले हैं, जमीन वाले हैं। ओ यार बेटियों से यूं दामन न छुड़ाया करो, बेटियों से यूं रिश्ते न तोड़ाया करो। तुम्हें नहीं लगता है बेटियों की जिंदगी कितनी मुश्किल होती है कि आज हर घर का झगड़ा नकी है, बात बात में कहते हैं तलाक दे दी जाएगी। पूछो अल्लामा साहब से, ये साहब क़िबला से पूछो, कारी साहब क़िबला से, इन उलमा से पूछो। ये बड़ी जमात बैठी हुई है, आए दिन तलाक के झगड़े हैं, आए दिन बीवियां छोड़ने के झगड़े हैं। बेटे किसी की बीवी को, किसी की बेटी को तलाक न देना, किसी की बच्ची को घर से गाली पक्के न निकालना। तू नहीं जानता है जब किसी की बेटी का घर उजड़ जाता है तो बाप के जिगर पे क्या गुजरा करती है। बाप तो बूढ़ा हो जाता है बेटी को जवान करने में, लेकिन बेटियां जब तलाक के बाद खराया करती हैं उसके बाद बाप के जिगर पे क्या गुजरती है। खुदा की कसम अगर वो दर्द पहाड़ों पे डाल दिया जाए तो पहाड़ों के कलेजे फट जाएंगे, लेकिन हम घर उजाड़ने में देर नहीं करते। ओ भाइयों तुमसे गुजारिश है, बहनों को कभी बोझ ना समझना। ये अभी कुछ दिन पहले की कहानी है, एक बच्ची को तलाक दी गई, 3 बच्चियां लेके मैके पहुंची है और अपने बाप के दरवाजे पे गई। बाप था, उसने बेटी को बोझ ना समझा, बेटी की परवरिश करता रहा। वो बच्ची कहती है कब तक बाप पालता? कल दिन बच्ची कहने लगी नाना हमें ये चाहिए। कब मेरा बाप मजदूरी करने गया, जब बाजार में गया बाल सफेद थे। सुनो बेटो तुम भी सुनो, कितनी बेगैरती से बाप को अलहदा करके खाते हो और कहते हो मौज आ रही है। बाप अलहदा छप्पर में पड़ा है, तुझे लिंटर में मौज आ रही है। और शर्म आनी चाहिए ऐसे बेटे को जिसके बेटे बाप को छत नसीब ना हो और बेटा पंखों में लेटा हो, जिसके बाप को हाथ का पंखा नसीब ना हो, बेटा एसी में लेटा हो। और शर्म कर, अपने बाप को गर्मी में न लेटा बल्कि आज उनको अपने एसी के कमरे में लेटा। मर के कब्र में आएगा, कसम खुदा की तेरी कब्र बनने से पहले अल्लाह तेरी कब्र में जन्नत की ठंडी हवाएं चला डाले। बस तवज्जो करें और मेरी बात सुने प्यारे, खुदा के वास्ते बारिश चाहते हो तो अपने माँ बाप को राजी करो, अपने माँ बाप को राजी करो। और उस बच्ची की बात सुनो, उसने क्या कहा मालूम है? वो कहती मैं बाप के घर आ गई, मेरे बाप ने देखा भाई खर्च देने तैयार नहीं है ना, तो बाप मेरा थैला उठा के बाजार जाने लगा, मार्केट मतलब मजदूरी करने के लिए। मैंने कहा बाकी
اس نے کہا بیٹی بچوں کے لیے کچھ تو لانا پڑے گا، ابھی میں زندہ ہوں تجھے ہاتھ پھیلانے نہیں دوں گا۔ باپ باپ ہوتا ہے۔ بیٹیوں سے بھی گزارش ہے، خدا کے واسطے غلط قدم اٹھانے سے پہلے ایک بار باپ کی ذمہ داری سمجھ لیا کرو، سمجھ لیا کرو۔ ہاں، کسی کو فون لگانے سے پہلے ایک بار باپ کے سفید بالوں کو سوچ لیا کرو۔ جب تمہیں دنیا دھکے دے گی اور دھوکے دے گی تب یہی باپ تمہیں سینے سے لگائے گا، یہی باپ سینے سے لگاتا ہے۔ اس نے کہا بیٹی میں تجھے کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے نہیں دوں گا۔ مارکیٹ گیا، لوگوں نے کہا تیری عمر نہیں کمانے کی، ہاتھ جوڑ کے کہنے لگا میرے گھر پہ میری بیٹی بھوکی بیٹھی ہے، کم سے کم دے دینا پیسہ لیکن مزدوری کرا لو۔ اللہ اکبر، کہتی میرے باپ نے مزدوری کی پالا، لیکن باپ کب تک پالتا؟ ایک دن باپ کی موت کا دن قریب آیا، اس نے بھائیوں کو بلایا، وہ بلا کے کہنے لگا سن، میں جا رہا ہوں، اپنی بہن کو کبھی لاوارث مت ہونے دینا، یہ بڑے دکھ اٹھا کے آئی ہے، بڑے دکھ اٹھا کے آئی ہے، اسے اکیلا مت چھوڑنا۔ تو وہ کہتی میرے بھائیوں نے باپ کی چارپائی کے پاس کھڑے ہو کے کہا تھا ابا ہم وعدہ کرتے ہیں جیسے تجھے بیٹی سے پیار ہے ویسے ہمیں بھی بہن سے پیار ہے، مگر وہ کہتی ہے 40واں ہوا تھا باپ کا۔ بھائی کہنے لگے تو کہیں اور جا کے رہے، تیری وجہ سے گھر میں جھگڑے ہو رہے ہیں۔ مجھ سے کہنے لگے اگر تو کہے تیرا گھر کہیں اور لے دے، تو وہ کہنے لگی میں نے کہا کہ میرے گھر کی ضرورت نہیں ہے، میں اپنے باپ کی اس چھوٹی سے جھونپڑے میں رہ لوں گی، تم کہیں اور جا کے گھر بنا لو۔ کہا میں نے اتنا کہا، میرے بھائیوں نے ہاتھ پکڑ کے مجھے گھر سے نکالا، وہ دروازہ بند کر دیا۔ میرے بچے رو کے میرا منہ دیکھ کے کہنے لگے ماں اب کس کے دروازے جائیں گے؟ اس نے کہا میں بچوں کو لے کے باپ کی قبر پہ آئی، تو میں نے آ کے کہا ابا کیا اچھا ہوتا کہ کم سے کم ایک کمرہ ہمیں دے کے آ گیا ہوتا۔ خدا کے واسطے آج جو بارش نہیں ہو رہی ہے نا، جھانک کے دیکھنا کہیں کہیں ہمارے رشتوں میں دراریں ہیں، اسے چھوٹا گناہ مت سمجھنا۔ میرے حضور نے منبر پہ بیٹھ کے ایک دن کہا تھا، فرمایا تھا جس سے اپنے ناراض ہوں وہ میری محفل سے اٹھ کے چلا جائے۔ یہ چھوٹا گناہ نہیں ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ فرمایا جس سے اپنے ناراض ہوں وہ میری محفل سے اٹھ کے چلا جائے۔ ایک نوجوان اٹھا، اٹھنے کے بعد اپنی خالہ کے دروازے پہ گیا۔ خالہ کلمہ پڑھنے والی نہیں تھی، حضور کی دشمن تھی خالہ، حضور کی مخالفت کرتی تھی خالہ۔ گیا خالہ کے دروازے پہ اور جا کے کہنے لگا خالہ مجھے معاف کر دے۔ اس نے کہا آج اچانک میرے دروازے پہ؟ تو جب سے تو نے کلمہ پڑھا میرے دروازے پہ نہیں آیا، آج کیا کرنے آیا ہے؟ اس نے کہا اگر تو معاف نہیں کرے گی تو میرا محبوب ناراض رہے گا۔ خاتون کہنے لگی کون ہے تیرا محبوب؟ کہا کہ جس کو تو گالی دیتی وہ میرا محبوب ہے۔ کہا کیا کہنا چاہتا ہے؟ کہا آج اسی محبوب نے کہا ہے جس سے اس کے اپنے ناراض ہیں اس سے میں بھی ناراض ہوں، جس سے اپنے ناراض ہیں وہ میری محفل میں نہ بیٹھیں۔ کہا خالہ اگر تو معاف نہیں کرے گی تو میں اس کی محفل میں نہیں جا سکتا۔ اللہ اکبر۔ کہا اس نے یہ نہیں کہا کہ صرف اپنے ناراض سے مراد کلمہ پڑھنے والے ناراض؟ کہا نہیں، اس نے مذہب کی قید نہیں لگائی ہے، اس نے ملت کی قید نہیں لگائی ہے۔ کہا پھر؟ کہا بس مطلقاً کہا ہے اگر تو ناراض تو وہ بھی ناراض ہے۔ اس نے کہا پھر سن یہ فیصلہ یہاں نہیں ہوگا۔ کہا کہاں ہوگا؟ کہا وہاں چل جہاں تیرا محبوب بیٹھا ہے، مجھے بھی لے کے چل۔ خاتون وہاں آئی ہے جہاں مصطفیٰ جلوگر ہے، آقا کے سامنے آ کے کھڑی ہوئی۔ میرے آقا کریم نے دیکھا خاتون کی آنکھ میں آنسو ہیں، مصطفیٰ اپنی جگہ چھوڑتے ہیں، دروازے پہ آئے، فرماتے ہیں بتا کیا بات ہے؟ خاتون کہتی ہے محبوب اب دیر نہ کر، ہاتھ بڑا کلمہ پڑھا لے، مجھے بھی اپنا بنا لے۔ آقا فرماتے ہیں اتنی جلدی کس لیے؟ یہ کیسے ہو گیا؟ اب تک تو گالی بک رہی تھی، اب کلمے کی توفیق۔ اس نے کہا تم نے کہا ہے جس سے اپنے ناراض ہو اس سے محمد بھی ناراض ہے۔ کہا یہ بتی بھانجا میرا دروازے پہ آیا جب اس نے مجھ سے معافی مانگی ہے اور مجھے بتایا کہ تو تب تک ناراض ہے جب تک میں اس سے ناراض ہوں، تو میں سمجھ گئی جو زمین پر ہمیں اپنوں سے دور نہیں ہونے دیتا وہ ہم کو آخرت میں جنت سے دور کیسے ہونے دے سکتا۔ کی محمد سے وفا تو ہم تیرے ہیں، کہ جہاں چیز ہے کیا